हेलो गाइस, आज की वीडियो में सबसे पहले बात होगी एंड्रू जैक की, जिन्होंने गेस्ट पोजिंग करी है EMC एलीट मसल्स क्लासिक में। और आप देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत और हेवी नज़र आ रहे हैं। ऑब्वियसली ऑफ सीज़न है तो डेफिनेटली थोड़ा बहुत तो इन्होंने गेन किया है और बहुत अच्छे लग रहे हैं मेरे ख्याल में। ये जब मुकाबले में आते हैं उस वक़्त तो मुझे इतने अच्छे नहीं लगते, पता नहीं क्यों, कुछ ज़्यादा ही रिप्ट हो जाते हैं, या इनके बॉडी में और भी क्योंकि लंबे और चौड़े बहुत ज़्यादा हैं। मुझे लगता है कि इनको अपने बॉडी पे थोड़ा सा मास बढ़ाना होगा और हैवी आना होगा। और जब ये और भी थोड़ा सा ज़्यादा हैवी आ जाए, क्योंकि देखें बॉडी बिल्डिंग जो है वो सिर्फ इस बात के का खेल नहीं है कि आपने मसल्स गेन कर लिए और फिर रिप्ट आ गए। रिप्ट नहीं आना है आपने आपने देखें, ये है इनके मुकाबले के से कुछ फ़ोटोज़ आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी रिप्ट नज़र आ रहे हैं, काफ़ी अच्छे नज़र आ रहे हैं। मगर मसला सिर्फ एक ही है कि भाई इनके जो साइज़ है ना वो काफ़ी, और फ्रेम जो है वो काफ़ी चौड़ा और बड़ा और लंबा है, तो इसको फिल करने की भी ज़रूरत है। इनको मेरे ख्याल में आर्म्स में कुछ जो है ना कुछ ज़्यादा मसल्स की ज़रूरत है, कुछ बल्की होने की ज़रूरत है, थोड़ा सा थिकनेस इनको चाहिए। शोल्डर्स एट द सेम टाइम्स उसी तरह बड़े होने चाहिए इनके। थाइज और बैक में भी इनके पास स्पेस है और काफ़ी अच्छी खासी स्पेस है। और लंबा जो बंदा होता है उसके पास सबसे बड़ा एडवांटेज और डिसएडवांटेज जो है वो हाइट का होता है। एडवांटेज इन दिस सेंस होता है कि भाई अगर ये बंदा सामसन डोडा की तरह अपने फ्रेम को फिल कर ले तो इससे खूबसूरत और ज़्यादा पुरकशिश कोई नज़र नहीं आता। और इसी तरह सबसे बड़ी जो ड्रॉबैक होती है इनके पास वो यही होती है कि फ्रेम को फिल करना काफ़ी मुश्किल होता है। और इसकी सबसे बड़ी मिसाल ये साहब हैं, एंड्रू जैक। क्योंकि इनको कई सालों से अगर आप नोटिस कर रहे हैं तो यही एक किस्म की साइज़ में ये आ रहे हैं। कोशिश ने ज़्यादा नहीं कर रहे हैं अपने आप को हैवी करने की। देखें इधर थोड़ा सा आपको हैवी नज़र आ रहे हैं, ये ऑफ सीज़न है ऑब्वियसली, और इतने ज़्यादा अच्छे नज़र नहीं आ रहे हैं। मगर फिर भी अगर आप समझ लें कि इसी वेट में और आर्म्स को ये हैवी कर दे, चेस्ट और शोल्डर्स को और बैक को, और रिप थोड़े से आ जाएं तो क्या ज़बरदस्त दिखेंगे। मेरे ख्याल में सैमसन डोडा और फिर इन दोनों का ही मुकाबला होगा। ये जो और जो पीछे है ना, ये डेरेक और हादी चुपान, ये बेचारे फिर हाथ ही मलते रहेंगे, बल्कि ये सोच भी नहीं सकते कि भाई साहब ये दोनों जो है ना ये कितना आगे जा सकते हैं। सो मैं तो शुरू से ही, बल्कि कई महीनों से, मुकाबले से पहले भी इनको यही मशवरा देता रहा हूँ कि भाई साहब साइज़ गेन करें, साइज़ गेन करें। मगर मेरे ख्याल में इनके कोचेस को इनका, और या खुद इनको, यही यही जो है यही साइज़ इनको पसंद है और यही इसी में इन्होंने कम्पीट करना है। साइज़ की जब बात होगी तो मार्टिन फिट्ज़वाटर की भी बात होगी, क्योंकि इन्होंने जब क्वालिफाई किया था मिस्टर ओलंपिया के लिए तो फिर उसके बाद इस बंदे ने जो साइज़ गेन करा है ना वो इनक्रेडिबल है, वो बहुत ही ज़बरदस्त है, एक मिसाल थी। तभी तो उस साइज़ के बदौलत इन्होंने 5वीं पोजीशन ली है। कोई कम बात नहीं है, 5वीं पोजीशन लेना वो बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। मेरे ख्याल में बहुत ही मुश्किल होता है अक्सर बॉडी बिल्डर्स के लिए वो पोजीशन लेना। और इन्होंने अपनी पोजीशन 5वीं पोजीशन ना सिर्फ पाँचवीं पोजीशन ली है, बल्कि एक बॉडी बिल्डर्स को जो इनसे आगे हैं उनको एक किस्म की एक चेतावनी दी है कि भाई साहब मैं पीछे जो हूँ ना वो 5वीं पोजीशन पे रहने के लिए नहीं हूँ। मैं अगले साल आऊँगा और उससे हेवी बन के आऊँगा, जो कि बहुत ज़बरदस्त है और काफ़ी खूबसूरत लग रहे थे। ये नहीं था कि बस सिर्फ साइज़ गेन करा है और कंडीशन नहीं थे, कंडीशन भी थे। ये अभी रोमानिया में मुकाबले के लिए ये तैयारी पकड़े हुए हैं। और भाई साहब रोमानिया में हैं या प्राग में हैं, अभी मैं इसमें कंफ्यूज हूँ थोड़ा सा। बट ये जो है ना ये जा रहे हैं उधर मुकाबले के लिए, और इनके मुकाबले में होंगे द इनक्रेडिबल सी बम। और सी बम जो है वो वैसी ही मतलब है कि दिखाने के लिए या अपना शौक़ पूरा करने के लिए या अपने फैंस को
خوش کرنے کے لیے کہ بھائی میں بھی ایک اوپن مقابلے میں حصہ لیتا ہوں. تو ان دونوں کا مقابلہ ہوگا اور اتنے رپ نظر نہیں آ رہے ہیں ٹو بی آنیسٹ مجھے. مارٹن فٹز واٹر شاید یہ ابھی انہوں نے بلکنگ شروع کر دی ہے اگلے سال کے لیے، جو بھی ہے مگر کافی زبردست ہے. اور اس بندے سے مجھے یہی امید ہے، 5ویں پوزیشن لی ہے تو ڈیفینیٹلی اگلے سال جب آئیں گے 2025 میں تو بہت ہی زبردست اور بہت ہی مطلب ہے کہ امپرووڈ ورژن لے کر آئیں گے اور دکھائیں گے کہ کیسے دکھتے ہیں. اب دونوں میں یہ ایک مسٹر اولمپیا کے بعد جو تھا نا، ادھر جاتے ہوئے ان دونوں نے ویٹ کیے ہیں اور دونوں کے ویٹ میں کتنا فرق ہے. اور یہ ویٹ کا فرق اس لیے نہیں ہے کہ ایک پہ مسلز بہت زیادہ ہیں دوسرے پہ نہیں ہے، کیونکہ آگے ہم آپ کو دکھائیں گے کہ مسلز جو سائز ہے نا وہ تقریباً بہت کم ڈفرینس ہے. مارجن جو ہے وہ 108 کلو ہے اور سی بم جو ہے 118 کلو. مگر پھر ہائٹ بھی دیکھ لیں کہ بندے کی ہائٹ کافی زیادہ ہے اور ہائٹ دیکھ سکتے ہیں آپ، کافی وہ لمبے چوڑے اور تگڑے قسم کے باڈی بلڈر ہیں سی بم. سو ڈیفینیٹلی وہ خود بھی اشارہ کر کے بتا رہے ہیں کہ بھائی صاحب میں کافی لمبا ہوں اور چوڑا بھی ہوں، تو اس وجہ سے میری ہائٹ کے مطابق تو بنتی ہی ہے. ورنہ اگر آپ دیکھیں گے ان کا، اگر یہ جو کیا کہتے ہیں مسٹر اولمپیا میں جو ان کا کمپٹیشن ہوا تھا تو دونوں کافی زیادہ مطلب مجھے لگ رہا تھا کہ مارٹن جو ہے نا وہ ان سے تھوڑے سے ہیوی ہیں، جو مجھے لگا. شاید اور باڈی بلڈرز کو نہیں لگ رہا ہوگا، جو اور دیکھنے والے ہیں ان کو نہیں لگتا ہوگا کہ وہ اس سے ہیوی ہے، مگر مجھے پرسنلی یہ محسوس ہوا کہ مارٹن فٹز واٹر ان سے ہیوی ہیں اور مسلز اور ڈینسٹی کافی زیادہ ہے. شیپ بھی تھوڑا سا امپرووڈ ہے یہ میں کہہ سکتا ہوں، یا انہوں نے جو اپنے آپ کو کیا کہتے ہیں سارٹ آؤٹ کیا تھا یا بنایا تھا اپنا جسم، وہ کلاسک فزیک کو دیکھ کر بنایا تھا. سو اب یہ نہیں کہا جا سکتا کیونکہ دونوں الگ الگ کیٹیگری میں کمپیٹ کرتے ہیں، تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ بھائی اس کی شیپ بہت زبردست ہے دوسری کی شیپ اتنی اچھی نہیں ہے. بٹ اب یہ مقابلہ جب ہوگا اور اس کا رزلٹ آئے گا تو پھر پتہ لگے گا کہ کون کتنا پانی میں ہے یا کدھر وہ پلیس کرتے ہیں. مگر میں پھر بھی سی بم اگر ہار جاتے ہیں یا مارٹن فٹز واٹر ہار جاتے ہیں تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہوگی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مسٹر اولمپیا سے دونوں کی کچھ تصویریں ہیں. سی بم دیکھیں کافی کلیئر ہیں، کافی زیادہ شارپ ہیں. مارٹن فٹز واٹر جو ہے وہ ہیوی ہے، اوپن میں وہ کھیل رہے ہیں اور ان کا جو دیکھیں ہائٹ کی وجہ سے جو ان کے تھائز کا جو سائز ہے نا وہ کافی زیادہ ہے. سو یہ ایک ڈفرنس ہوتا ہے. اور میرے خیال میں اگر مجھ سے پوچھا جائے نا تو میں تو کہوں گا کہ سی بم بہتر دکھتے ہیں آنکھوں کو. مگر پھر یہی ہے کہ کلاس کا فرق ہوتا ہے، ایک جو ہے کلاسک میں کمپیٹ کر رہا ہے دوسرا اوپن میں کر رہا ہے، تو یہ کافی میٹر کرتا ہے. آپ نے کلاسک میں کس طرح آنا ہے، آپ نے اوپن میں کس طرح آنا ہے، یہ کافی میٹر کرتا ہے. اور پلس سی بم کے پاس ویٹ بڑھانے کا اتنا موقع نہیں ہوتا، چانس نہیں ہوتا، تو اس لیے سی بم ایک سرٹن ویٹ کے اندر رہتے ہوئے اپنا جو فزیک ہے وہ شو کرتا ہے. ایٹ دا سیم ٹائم جو مارٹن فٹز واٹر ہے اس کے پاس انلمیٹڈ سائز گین کرنے کا وہ ہے اپرچونٹی ہے. اور ہائٹ جو ہے نا، جس طرح میں نے پہلے بتایا آپ کو کہ ہائٹ میٹر کرتا ہے. دیکھیں شاید اگر اس سے زیادہ مارٹن اپنے اوپر ویٹ ڈال دے تو وہ بہت برے لگیں گے، شاید، میں کہہ رہا ہوں، یقینی تو نہیں ہے. ایٹ دا سیم ٹائم اگر سی بم اور ویٹ گین کر لے یا آپ نے جو مسل سائز ہے وہ انکریز کر لے تو شاید اس سے بھی زیادہ خوبصورت دکھنا شروع ہو جائے اور مارٹن اس کے بالکل قریب بھی نہ پہنچے. اس فوٹوز میں اگر آپ دیکھیں جو مسٹر اولمپیا میں مقابلہ ہوا تھا اور دونوں کو کمپیئر کیا ہوا ہے بالکل ایک دوسرے کے ساتھ دو فریمز میں، تو میرے خیال میں تو سی بم بہت ہی زبردست نظر آ رہے ہیں. آبویسلی رومینیا کے پراگ کے لیے انہوں نے اور بھی زیادہ ویٹ گین کیا ہوگا مسٹر اولمپیا سے زیادہ، جو ہم دیکھ سکتے ہیں. شاید ان کا اس وقت ویٹ جو تھا سی بم کا مسٹر اولمپیا کے ٹائم پہ 108 kg تھا، اب 10 کلو بڑھایا ہو، یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. بٹ کمپیریٹیولی اس وقت میرے خیال میں سی بم اپنے ہائٹ اور اپنے سائز کی وجہ سے بہتر نظر آ رہے ہیں
मॉडर्न फिट्स वाटर भी बहुत अच्छे नज़र आ रहे हैं, मगर बट हाइट, जब एक बंदे के पास हाइट होती है ना और वो मसल्स उसको फिल कर लेता है उस फ्रेम को, तो ऑब्वियसली बहुत ही खूबसूरत दिखता है। और वही बात जो है ना वो सीबम के साथ है कि इन्होंने अपने फ्रेम को काफ़ी खूबसूरती से फिल किया हुआ है। बट मेरे ख्याल में मार्टिन जो है ना वो इस साल कुछ बहुत ही तगड़ी फिजिक लेकर आएगा एट द एंड ऑफ द ईयर, और ओलंपिया में हम इस पे नज़र रखेंगे कि वो क्या करते हैं। बट सीबम रिटायर होने वाले हैं, एक एरा ऑफ बॉडी बिल्डिंग जो है वो ख़त्म हो रहा है। क्या पता वो वापस आ जाए, बट एट द मोमेंट ही इज़ डन, और वो अपने पर्सनल लाइफ पे थोड़ा सा ध्यान देना चाहते हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। होप यू हैव अ गुड